बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल अमजद बलोच व्लॉग। नाजरीन, इस चैनल में आपको तमाम तर खबरों का एक ख़ुलासा पेश किया जाएगा। और आज की खबरों में इमरान खान की मुलाकात एक अहम शख्स से हो गई है, जिस मुलाकात की बात मैंने अपने पिछले व्लॉग में किया है कि इमरान खान की मुलाकात एक अहम मुक़्तदर हल्के से तय पा गई है। और वो मुलाकात करवाने वाले एक कराची के बिजनेसमैन और एक साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार हैं। और आज एक नून लीग के सहाफ़ी, एक बहुत बड़े नून लीग की हैं, जो प्रो नून लीग की सहाफ़ी हैं, जो अक्सर नून लीग के हक़ में पोस्ट करते हैं और इमरान खान के ख़िलाफ़, PTI के ख़िलाफ़ पोस्ट करते हैं। उन्होंने ये ख़बर ब्रेक किया कि इमरान खान की मुलाकात एक अहम अशख़ास से, एक मुक़्तदर हल्के से हो गई है। तो फिर उसके बरक्स एक और सहाफ़ी ने ट्वीट किया कि उसमें इमरान खान मौजूद नहीं थे, लेकिन एक दंदान साज मौजूद थे, यानी कि वो प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान आरिफ अलवी को कह रहे हैं। और इमरान खान पंजाब में मुसलसल विकटें गिरा रहा है, नून लीग की विकटें यहाँ से गिर रही हैं और बहुत सारे बड़े अशख़ास PTI में शमूलियत इख्तियार कर रहे हैं। और नाज़रीन, कल रात आप सो रहे थे तो पेट्रोल की कीमतों में 2 रुपये 7 पैसे पेट्रोल की कीमतों में इजाफ़ा किया गया है। डीज़ल में 3 रुपये इजाफ़ा किया है। जबकि बात यह है कि आलमी मंडी में कीमतें मुसलसल गिर रही हैं और उसके बावजूद भी पेट्रोल की कीमतों में इजाफ़ा किया गया है और डीज़ल की कीमतों में भी इजाफ़ा किया गया है। मिट्टी की तेल की पैसों में भी इजाफ़ा किया गया है और उसके साथ बिजली 4 रुपये 34 पैसे महंगा किया गया। और इसमें VIP प्रोटोकॉल है जो वफाकी मेंबरान की, उसमें भी 60% इजाफ़ा हुआ। इसकी वजह ये है कि ये हुकूमत हमने मुंतखब नहीं किया, ये एक इम्पोर्टेड सरकार है, जिसकी वजह से ये मुसलसल चीज़ों की महंगाई में इजाफ़ा करता जा रहा है। वो ये नहीं देख रहा कि अवाम पर क्या जुल्म ढा रहे हैं हम, या अवाम ये बर्दाश्त कर सकेंगे या नहीं। लेकिन उसके बावजूद भी ये मुसलसल बिजली की कीमतों में इजाफ़ा कर रहे हैं। बिजली की कीमतों में इतना इजाफ़ा हुआ कि अगर कोई शख्स 1 यूनिट भी इस्तेमाल ना करे तो उसके बावजूद भी उनका 17,000 बिल आया हुआ है। यहाँ पर बहुत सारे फ्लडेड एरियाज़ हैं जहाँ बिजली के बिलों में उन्होंने 1 यूनिट भी इस्तेमाल नहीं किया, उनके घर तो बह चुके हैं, लेकिन उसके बावजूद उनके बिलों में 1 यूनिट इस्तेमाल न होने के बावजूद भी 17,000 बिल आया हुआ है। ये है इनके कारनामे। और इसके बाद जो खबर है कि अरशद शरीफ को ARY से निकाल दिया है। इसी तरह बहुत सारे सहाफ़ी हैं जिनकी कैरियर को ख़त्म करने की कोशिश किया जा रहा है या ख़त्म किया गया है, और बहुत सारे सहाफ़ी मुल्क छोड़कर चले गए हैं। ये डेमोक्रेसी सिस्टम है। और बहुत सारे सहाफ़ियों पर FIR हुए हैं, जिनके नाम मैं आपको बताता हूँ। डॉक्टर मोईद पीरज़ादा, समी इब्राहिम, इमरान रियाज़, साबिर शाकिर, अरशद शरीफ, खावर गुमन, जमील फ़ारूकी, इन सब पर मुकदमात दर्ज हुए। कोशिश किया जा रहा है कि इन्होंने मुल्क छोड़कर चले गए कि इनकी कैरियर को तबाह किया जा सके, उनको बेरोज़गार कर दिया गया है। इमरान खान के ख़िलाफ़ मुकदमे में 4 नई दफ़ात शामिल किए गए थे। आज इमरान खान की दहशतगर्दी अदालत में पेशी थी और इमरान खान वहाँ पेश हुए और उसमें 4 नए दफ़ात प्रोसिक्यूटर ने शामिल किए थे। उन दफ़ात का मैं बताता हूँ आपको। 186 दफ़ा, 504, 506 और 188 दफ़ा उसमें शामिल किए गए हैं। और जज ने प्रोसिक्यूटर को कहा है कि आप एक ही दफ़ात में शामिल कर लें, बार बार इसमें इजाफ़ा मत करें। तो ये भी इमरान खान की जीत है। और उसके साथ जज ने प्रोसिक्यूटर को ये भी कहा कि 780A का मुकदमा इमरान खान पर दर्ज किया गया है, कि उसने कहा क्या कोई किसी दहशतगर्द की दफ़ा जुर्म के बगैर कभी दर्ज हुई, कि क्या किसी पर FIR, जो जुर्म दहशतगर्दी FIR दायर होती है, क्या उसने बगैर जुर्म किए, क्या उस पर कोई इस तरह का मुकदमा कभी पहले दर्ज हुई है, तो आज जो आपने दर्ज किया है। और जज ने मज़ीद ये कहा कि आपको बताना पड़ेगा, ये जो दहशतगर्द है, ये जो हमारे मुल्क का बहुत बड़ा दहशतगर्द इमरान खान है, तो आपको बताना पड़ेगा कि कौन सी क्लाशनकोफ इसने लिया है, या कौन सी खुदकुश जैकेट पहन कर हमला किया है इस दहशतगर्द ने, जो आपने इतने दफ़ात शामिल किए हैं। ये इमरान खान की आज पेशी थी
اور اس میں مزید عمران خان کو ٹائم دیا گیا ہے اور عمران خان کو ضمانت بھی دیا گیا ہے۔ اور دوسری اچھی خبر جو طلباء کے لیے ہے کہ وزیر تعلیم پنجاب کی جانب سے سیلاب زدہ علاقوں کے طلباء کے لیے خصوصی مراعات دیے گئے ہیں، جس مراعات میں تعلیمی اخراجات، تعلیمی مراعات دینے کے بڑے پیکیجز کا اعلان کیا گیا ہے، اور اس میں فیسوں کی معافی، گریجویٹ ہو یا انڈر گریجویٹ ہو، گریجویٹ طلباء کے لیے خصوصی وظائف کا بھی اجرا کیا گیا ہے۔ اور اس کے بعد جو خبر ہے کہ ساتھ ہی وفاقی وزیر شوکت ترین اور ایک وفاقی وزیر خزانہ سابق ہیں، اور دوسری جو کے پی کے وزیر خزانہ ہیں، ان کے درمیان ایک ٹیلی فونک جو گفتگو ٹیپ لیک ہوئی ہے، اس پر ایک اس آڈیو ٹیپ کی فرنزک کے لیے اس کو بھیجا گیا ہے، اور اس کا فرنزک کے بعد اس پر ایکشن لیا جائے گا۔ یہ بات ایک وفاقی وزیر خزانہ نے کی، اعظم نذیر تارڑ نے، کہ جو نون لیگ کے جو ان کے درمیان ایک ٹیپ لیک ہوئی ہے، یہ غداری کے مرتکب سمجھا جاتا ہے، اس کی فرانزک آڈٹ کے بعد ہم اس پر ایکشن لیں گے۔ اور سیلابی صورتحال یہ ہے کہ بلوچستان میں لوگوں کو راشن دینے کے لیے ہیلی کاپٹر سے راشن پھینک دیا گیا ہے، راشن پھینکے جا رہے ہیں، اور وہ راشن نیچے گر کر وہ یعنی کہ تباہ ہو رہے ہیں، ان کو استعمال نہیں کر سکتا پھینکنے کے بعد، کیونکہ وہ وہاں پھٹ جاتے ہیں تو استعمال ہونے کے وہ لائق نہیں رہ جاتے۔ اور یہاں انسانوں کو ایسے یعنی کہ کیڑے مکوڑوں کی طرح، جانوروں کی طرح راشن دیا جا رہا ہے، جیسے یہ نہ پاکستانی ہیں نہ انسان ہیں، یہ کوئی جانور ہیں جن کو ایسے راشن پھینک کر دیا جا رہا ہے۔ انسانوں کی قدر کیا جاتا ہے اور انسانوں کو انسانوں کی طرح کوئی چیز دیا جاتا ہے۔ یہ سیلابی صورتحال تھی، اور وہاں پر اس بلوچستان کی حکومت نے اس اپنے صفائی میں یہ کہا کہ ہم نے جو چیز پھینکی تھی وہاں پر صورتحال ہی ایسی تھی کہ وہاں پر بارش کی وجہ سے ہم ہیلی کاپٹر اتار نہیں سکتے تھے، حالانکہ جو ویڈیو ہے اس میں سب کچھ خشک ہے اور ہیلی کاپٹر کو بآسانی اتارا جا سکتا ہے، لیکن اس کے برعکس لوگوں کو راشن پھینک کر دیا جا رہا ہے، اور وہ بھی بہت سارے لوگوں کو جمع کیا جاتا ہے اور 2-3 راشن کے پیکٹ پھینک دیے جاتے ہیں، جس میں تاکہ لوگ مزید لڑتے رہیں۔ یہ سیلاب کی صورتحال تھی، اور سب سے انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ لاڑکانہ میں سیلابی متاثرین میں سے ایک ماں نے بیٹے کو جنم دیا، اور اس بیٹے کا نام بھی سیلاب رکھ دیا گیا ہے۔ اور انڈیا سے پاکستان نے مختلف چیزوں پر سننے میں آ رہا ہے کہ پاکستان تجارت کرنا چاہتا ہے، اور کیونکہ پاکستانی ٹماٹر کے بغیر رہ نہیں سکتے۔ حالانکہ میں آپ کو ٹماٹر کی تاریخ بتاؤں کہ ہم ٹماٹر کے بغیر رہ سکتے ہیں۔ یہ ٹماٹر ہمارا جو اس ملک میں 50 سال سے ہوئے ہیں، اس ملک میں ٹماٹر آئے ہوئے، اور جو شاہی خاندان تھے وہ بھی ٹماٹر استعمال نہیں کرتے تھے، اور ٹماٹر ڈالے بغیر بھی ہم کھانا کھا سکتے ہیں۔ یہ ایک پھل ہے، کوئی سبزی نہیں ہے جس کے بغیر ہم یعنی کہ رہ نہیں سکتے کیا۔ اور اس میں ہم آلو کے بغیر بھی رہ سکتے ہیں۔ آلو کو کتنا عرصہ ہوا انٹروڈیوس ہوئے، آلو کو تقریباً جو تاریخ کے مطابق 200 سال ہوئے ہیں، 200 سال کا عرصہ ہوا انٹروڈیوس ہوئے۔ یہ امریکہ سے آیا ہے برطانیہ میں، اور برطانیہ سے یہاں پر آیا ہے، یعنی کہ اس سے پہلے آلو موجود ہی نہیں تھا اور انسان رہ رہے تھے، اپنے کھانا کھا رہے تھے۔ اس کے باوجود بھی ہمیں اس کا متبادل سوچنا چاہیے، نہ کہ ہمیں صرف آلو اور ٹماٹر کی بنیاد پر اپنے قوم کو چلانی چاہیے۔ ہمیں ان کے متبادل سوچ کر اپنا وقت گزارنا چاہیے، نہ کہ ہمیں اپنے دشمنوں سے، جو ہمارے حقیقی دشمن ہیں، جو 27 فیبرری کو ہمارے ملک میں داخل ہوئے اور ہم نے ان کو پسپا کر دیا ہے، اور ہم مجبوراً صرف ٹماٹروں کی خاطر ان سے تجارت کریں، یہ گوارا نہیں کرتا عوام کو۔ تو اگر آپ میرے اس یوٹیوب چینل پر نیو ہیں تو اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں۔ شکریہ۔